बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान खान हूँ। ख़बरें काफ़ी सारी हैं लेकिन क्विकली मैं आपको सारी खबरों के बारे में बताता हूँ। सबसे पहले मौलाना फजलुर रहमान साहब का एक स्टेटमेंट है और इसके दो तीन हिस्से हैं। एक तो उन्होंने पार्लियामेंट में आके बात की, उन्होंने इमरान खान साहब के ख़त के हवाले से बात की, बाकी चीज़ों के हवाले से बात की, पाकिस्तान के अंदर जो मुदाखलत हो रही है एस्टेब्लिशमेंट की उस पर बात की। लेकिन एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ जो मौलाना फजलुर रहमान साहब ने बताई, उस पर पाकिस्तान को, पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट को, हुकूमत को और हम सबको फ़िक्र करनी चाहिए। फजलुर रहमान साहब ने अपने खिताब में इमरान खान साहब के ख़त की तायीद की। फजलुर रहमान साहब ने खबरदार किया कि अगर इस वक्त बलूचिस्तान के 5 अजला आज़ादी का ऐलान कर दें तो अगले ही दिन अक़वाम मुत्तहिदा उनकी करारदाद मंजूर कर देगा और पाकिस्तान तकसीम हो जाएगा। इमरान खान साहब पहले इसके बारे में बहुत दफ़ा कह चुके हैं। मुराद सईद बार बार खबरदार करते चले जा रहे हैं कि पाकिस्तान में बाई डिज़ाइन दहशतगर्दी आ रही है और जो पाकिस्तान की पॉलिसी है वो ठीक नहीं है। इन मामलात में हम अपना नुकसान कर बैठेंगे। वो बार बार मुराद सईद साहब भी कह रहे हैं। और इस वक्त जो दहशतगर्दी की ताज़ा लहर है या जिस तरह से बलूचिस्तान के अंदर आवाज़ें उठ रही हैं और जैसे वहाँ पर रियासती पॉलिसी की वजह से नफ़रत फैल रही है, इन सारी चीज़ों को आप प्लस और माइनस करके देखें तो फिर सबको समझ आ जाती है, एक आम आदमी को भी समझ आ जाती है कि ये पॉलिसी काम नहीं करेगी और खुदा न खास्ता इसका कोई बड़ा नुकसान हो जाएगा। लिहाजा फजलुर रहमान साहब ने एक मरतबा फिर खबरदार किया है। वो कह रहे हैं मुल्क की सालमियत के हवाले से पॉलिसी ऐवानों में नहीं, बंद कमरों में बनाई जा रही है। सियासतदान या जिनके पास मैंडेट है वो पॉलिसी नहीं बना रहे, पॉलिसी बना रहे हैं बंद ऐवानों के अंदर चंद लोग बैठ के। और ये जो बंद कमरों के फैसले हैं यही मुल्क को यहाँ तक लेकर आए हैं। उन्होंने कहा ये हुकूमती हल्कों में कोई पॉलिसी नहीं बन रही बल्कि बंद कमरों के अंदर मावराए हुकूमत, मावराए सियासत, मावराए पार्लिमान पॉलिसियाँ बनाई जा रही हैं। और उन्होंने ये भी कहा कि मसला सिर्फ इस ऐवान में नहीं है, पूरा मुल्क इस वक्त परेशानी और इस्तराब में मुब्तला है। आम आदमी के पास ना तो रोज़गार है और ना ही जान और माल का तहफ़्फ़ुज़ है। यहाँ पर महकमे मलिया मेट किए जा रहे हैं, इदारे मलिया मेट किए जा रहे हैं, लाखों अफराद बेरोज़गार होते जा रहे हैं और इसकी फ़िक्र किसी को नहीं है। अच्छा, इस हवाले से ना अदनान आदिल साहब का एक ट्वीट है, वो मैं यहीं पे साथ मिला के आपको पढ़ के सुना देता हूँ। ये जो फजलुर रहमान साहब कह रहे हैं ना लाखों लोग बेरोज़गार हो रहे हैं, ये सिर्फ कहानी नहीं है, ये वाकई में हो रहा है। अब ये डाटा है अदनान आदिल साहब लेकर आए हैं, सीनियर जर्नलिस्ट हैं। वो ये बता रहे हैं कि मुल्क की 33% टेक्सटाइल फैक्ट्रियाँ बंद हो चुकी हैं, यानी हर 3 में से 1 फैक्ट्री बंद हो गई है। मुल्क में बंद हो जाने वाली टेक्सटाइल फैक्ट्रियों में 78% टेक्सटाइल फैक्ट्रियाँ पंजाब में बंद हुई हैं, यानी ज़्यादा तबाही जो फिरी है वो पंजाब के अंदर फिरी है। मुल्क की 40% स्पिनिंग मिल्स भी बंद हो गई हैं। ऑल पाकिस्तान टेक्सटाइल मिल एसोसिएशन की जानिब से बताया गया कि महंगी बिजली और कारोबारी मुश्किलात की वजह से पाकिस्तान की 568 टेक्सटाइल मिल्स में से 187 अब बंद हो चुकी हैं। इनमें सबसे ज़्यादा मिल्स पंजाब में बंद हुई हैं। सूबे में 147 टेक्सटाइल मिल्स बंदिश का शिकार हो गई हैं। ये जनाब पाकिस्तान की इकॉनमी के साथ इन्होंने किया और ये ऐसा नहीं है कि ये होते होते रुक गया, ये लगातार यही चल रहा है अभी। और फोकस इनका कुछ और चीज़ों की तरफ है। यानी सिर्फ अगर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के फोकस की बात करें तो उनका जो रहनुमा बोलता है हर दूसरे दिन एक ही स्टेटमेंट आता है कि हम बिलावल को वज़ीर आज़म बनाने वाले हैं। गवर्नर पंजाब का स्टेटमेंट है, उन्होंने कहा जी एक निकाती एजेंडा है हमारा कि बिलावल को वज़ीर आज़म बनाना है। यानी पूरी पीपल्स पार्टी को बस बिलावल को वज़ीर आज़म बनाना है। एजेंडा उनका सिर्फ वज़ीर आज़म बनना, वज़ीर आज़म बनाना, आईनी ओहदे लेना। वालिद सदर बन गए हैं, बेटा जो है उसको वज़ीर आज़म बनाना है, गवर्नर हमारा होना चाहिए, चेयरमैन सेनेट हमारा होना चाहिए। सारे मुल्क के आईनी ओहदे कब्जा कर लिए और फिर ट्रांसफ़र पोस्टिंग के अंदर और नौकरियों के अंदर हिस्सा मांगते हैं। फिर फंड भी मांगते हैं तरक्याती बजट के अंदर से और फिर ये कहते हैं कि हमारा वज़ीर आज़म भी आएगा। देखिए, बिलावल को यकीन दहानी ये करवाई गई कि आप अच्छे बच्चे बनकर रहे तो आधे वक्त के बाद आपको वज़ीर आज़म बनाएंगे। ये बातें अब मैं नहीं कर रहा, ये मार्केट में बातें ओपन है कि बिलावल को आसरा ये दिया गया है कि ठीक है ज़रा ये थोड़ा टाइम आप गुजार लें और शहबाज शरीफ का 2-2.5 साल आप निकाल लें, हालात भी थोड़े बेहतर करने की कोशिश करेंगे। उसके बाद बिलावल साहब आप आएँ और आकर वज़ीर आज़म बन जाए। अब उनकी ढिठाई का एक इम्तिहान भी हो रहा है जिसे वो पास कर रहे हैं, क्योंकि एक नहायत ढीठ आदमी होगा जो वज़ीर आज़म बन सकेगा इन हालात में, ऐसे जाली मैंडेट के साथ, और बेहिस्स आदमी होगा जिसे बेइज्जती का एहसास ही नहीं होगा। तो इस तरह बिलावल की ढिठाई का भी पता चल रहा है। और एजेंडा देखे ना, वो कह रहे हैं यक निकाती एजेंडा है, एक निकाती एजेंडा है, बिलावल को वज़ीर आज़म बनाना है, अवाम की हालत ठीक करनी, ये एजेंडा नहीं है। महंगाई इनका एजेंडा नहीं है,
पाकिस्तान के मसाइल इनका एजेंडा नहीं है, तालीम या सेहत इनका एजेंडा नहीं है, रोज़गार पाकिस्तान में पैदा होना चाहिए, मईशत, ये चीज़ें इनका एजेंडा नहीं है, खारजा पॉलिसी इनका एजेंडा नहीं है। एजेंडा क्या है? बिलावल को वज़ीर आज़म बनाना। यानी ये वो ख्वाहिशात हैं कि हज़ारों ख्वाहिशें ऐसी कि हर ख्वाहिश पे दम निकले। और अगर आप मेरिट के ऊपर आएंगे तो मैं आपको लिख कर देता हूँ, मेरिट के ऊपर अगर आप मेरिट के ऊपर आएंगे तो बिलावल की पार्टी के चेयरमैन का ओहदा भी नहीं बनता इनका। पार्टी का चेयरमैन किसी बेहतर कारकुन को और बेहतर लीडर को होना चाहिए। अगर मेरिट पे आए तो पार्टी का चेयरमैन भी नहीं बनता। और अगर आप फ्री एंड फेयर इलेक्शन के ऊपर आए तो ये कभी भी वज़ीर आज़म नहीं बनता। पाकिस्तानी लोगों की ज़हनी हालत पे मुझे कोई ऐसा शक नहीं है कि वो बिलावल को वज़ीर आज़म बना देंगे। ये मुमकिन नहीं है, ये हो नहीं सकता। पाकिस्तानी बतौर वज़ीर आज़म एक ऐसे शख्स को कबूल ही नहीं कर सकते जिसको पाकिस्तान के लोग जो है वो एक अजीब नज़र से देखते हैं कि यार ये क्या बंदा है। यानी ब्रूट मेजॉरिटी, डंडे वाली जमहूरियत, चलने का अजीब तरीका है, बात करने का अजीब तरीका है, यानी वो समझ नहीं आती। तो पाकिस्तान के लोग उठा के वज़ीर आज़म बना देंगे, मुझे तो समझ नहीं आ रही। फजल रहमान साहब ने अपने स्टेटमेंट में एक बात और भी कही थी। उन्होंने कहा जी फौज बॉर्डर पे जाए, पार्लिमान हमारे हवाले की जाए। ये पार्लियामेंट के फैसले जो फौज कर रही है या उसके ऊपर कंट्रोल कर रहे हैं, वो कह रही है हमारी तो ये ख्वाहिश है कि फौज जाए बॉर्डर पे और पार्लिमान जो है वो हमारे हवाले की जाए। नाज़रीन, आर्मी चीफ का जो स्टेटमेंट था जिसके ऊपर बड़ा ले दे हुई, बड़ा मामला कहाँ से कहाँ पहुँच गया, उससे स्टेटमेंट का मुकम्मल एक तहरीरी तौर पे अब मुख्तलिफ जगहों पे वो छपा है। उस स्टेटमेंट के अंदर जो औरतों वाला हिस्सा है ना, औरतों के एहतराम वाला, वो तो अब गायब कर दिया गया। ये आपको सिर्फ वो ऑडियो मिलती है, लेकिन जो तहरीरी स्टेटमेंट आया वो ISPR की जानिब से ही होता है मैनेज। उसमें वो जो औरतों वाला हिस्सा है वो अब है नहीं। यानी औरतों के एहतराम वाली बात उनकी कहनी बनती भी नहीं थी आर्मी चीफ की, जो औरतों के साथ हुआ है, तो वो इसलिए अब वो हिस्सा नहीं है, अब इसके अंदर शामिल नहीं है औरतों वाला हिस्सा। और दूसरी चीज़ ये है कि इसमें जो चीज़ें शामिल हैं वो मैं आपको बता देता हूँ। आर्मी चीफ ने कहा कि नौजवान के हाथ में अच्छी किताब थमाने का रवाज जो है, इसकी ज़रूरत पे उन्होंने जोर दिया। नौजवान के हाथ में किताब थमाने का, गवादर में आपको याद है कुछ दिन पहले किताब मेला हो रहा था और पुलिस छापे मार के वहाँ से नौजवानों को गिरफ्तार कर रही थी, इंतजामिया को लेकर जा रही थी, किताबों को हटा रही थी कि नौजवानों को किताबें नहीं मिलनी चाहिए। हमने इसके ऊपर आवाज़ उठाई, हामिद मीर साहब ने इस पर आवाज़ उठाई, लेकिन उस पर किसी ने इस पर बात नहीं की। आज आर्मी चीफ अगर ये चाहते हैं कि नौजवानों के हाथों में किताबें थमाई जाएँ तो उन्हें ये समझना पड़ेगा कि फिर पुलिस से गवादर में छापे क्यों मार रही है, वो नौजवानों से किताबें क्यों छीन रही है, ये एक बड़ा अहम सवाल है। इसके अलावा उन्होंने एक और बात की। उन्होंने कहा कि तमाम इदारे, सियासी जमातें और पार्लिमान फैसला करें कि वो इस मुल्क को अमन और अदम तशद्दुद का मुआशरा देना चाहते हैं। यानी आर्मी चीफ ये कह रहे हैं कि अमन होना चाहिए और अदम तशद्दुद होना चाहिए। तो बात तो ठीक है कि अमन भी होना चाहिए और अदम तशद्दुद भी होना चाहिए, लेकिन तशद्दुद किया किसने है? यानी मैंने तो आज तक किसी को ऐसे थप्पड़ भी नहीं मारा, मेरे पे भी हुआ तशद्दुद। बेशुमार लोग ऐसे हैं जिन्होंने कभी कोई मक्खी नहीं मारी, उन पे भी हुआ तशद्दुद। यानी मैं कानून को हाथ में नहीं लेता, मुझे क्यों मारते हैं, और लोग कानून को हाथ में नहीं लेते, उन्हें क्यों मारते हैं? तो ये तशद्दुद शुरू किसने किया? 25 मई 2022 को पाकिस्तानियों पे तशद्दुद किसने किया? ये शहबाज गिल को नंगा करके तशद्दुद किसने किया? आदम सवाती को नंगा करके तशद्दुद किसने किया? अब इन सवालात के जवाब आने चाहिए ना। पाकिस्तानी कौम को पता चलना चाहिए कि तशद्दुद की पॉलिसी एक्चुअली आती कहाँ से है। ये आर्मी चीफ ठीक कह रहे हैं कि तशद्दुद नहीं होना चाहिए, लेकिन ये तशद्दुद की पॉलिसी लेकर कौन आता है, ये बड़ा सवाल है। अब यहाँ मेरे पास एक और ट्वीट है, मैं आपको पढ़ के सुना देता हूँ। और ये एक तंजीम है जनाब, वॉइस फॉर बलूचिस्तान मिसिंग पर्सनस। ये एक ऑफिशियल इनका अकाउंट है, यहाँ से ये ट्वीट हुआ। बलूचिस्तान के ज़िला गवादर की तहसील पसनी से फोर्सेस ने 4 भाइयों वहीद, मजीद, हफीज़ मजीद, वसीम मजीद और नदीम मजीद समेत आसिम नामी नौजवान को हिरासत में लेकर नामालूम मुकाम पर मुंतकिल कर दिया, जिसके बाद वो लापता हैं, जो बाइस तशवीश है, जिसकी मजम्मत करते हैं और 4 भाइयों समेत आसिम की बाजियाबी का मुतालबा करते हैं। अभी आप इनकी तस्वीरें देखें, इनमें एक छोटा सा लड़का भी है और ये नौजवान है। इन्हें लापता कर दिया गया है गवादर की तहसील पसनी से। ये कितनी तकलीफ वाली बात है। यानी अफसोस होता है इस चीज़ के ऊपर कि नौजवानों को लापता किया जा रहा है, और ये जिन्हें लापता किया जाता है इनको छोटे छोटे हुकूमत खानों में डाल देते हैं, टॉर्चर किया जाता है। बाद औक़ात कई लोगों की लाशें मिलती हैं और उनके चेहरे भी सही हालत में नहीं होते, तो इससे लोगों को तकलीफ़ होती है। स्पेशली जो बलूचिस्तान के रहने वाले लोग हैं
انہیں بہت تکلیف ہوتی ہے۔ اچھا ایک اور چیز بھی نکال دی گئی آرمی چیف کے اسٹیٹمنٹ میں سے، اور وہ ہے جی ہاتھ پاؤں کاٹنے والی جو بات انہوں نے کی تھی قرآن پاک کی آیت کے حوالے سے، وہ والی بات بھی اس اسٹیٹمنٹ کا حصہ نہیں ہے، کیونکہ ان چیزوں کے اوپر خاصی تنقید ہوئی آرمی چیف پر۔ ناظرین، شیر افضل مروت صاحب کا معاملہ ابھی چل رہا ہے، بہت زیادہ خبروں میں ان ہے۔ شیر افضل مروت نے 2 اسٹیٹمنٹ اور متنازع دے دیے ہیں۔ ایک خبر کہیں سے یہ بھی آئی ہے، افواہ یا خبر، کہ عمران خان نے شاید شیر افضل مروت کو بلوایا ہے، ہو سکتا ہے کوئی رستہ نکل آئے، واپس پاکستان تحریک انصاف میں شامل ہو جائے، لیکن فی الحال وہ پاکستان تحریک انصاف کا حصہ نہیں ہے۔ اب شیر افضل مروت نے نواز شریف کے حق میں بیان دے دیا، اور مروت صاحب کا جو اسٹیٹمنٹ ہے نواز شریف کے حق میں وہ بڑا انٹرسٹنگ ہے۔ جو نجی ٹی وی کے اوپر یا نجی چینل پہ جو خبر چلی ہے وہ یہ ہے کہ پی ٹی آئی سے نکالے گئے قومی اسمبلی کے رکن شیر افضل مروت جو ہے وہ نواز شریف کے حق میں بول پڑے، اور انہوں نے جو بیان دیا ہے وہ یہ دیا نجی ٹی وی کے اوپر کہ اس وقت کے آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ نے نواز شریف کو وزارت عظمیٰ سے نکال دیا، اور اس کے لیے ثاقب نثار صاحب کو استعمال کیا گیا۔ انہوں نے کہا پی ٹی آئی کا اس میں کوئی کردار نہیں ہے، اور ساتھ انہوں نے یہ بھی کہا کہ نواز شریف کو وزارت عظمیٰ سے کیوں نکالا گیا، ایسے ہی مجھے کبھی سمجھ نہیں آ سکی کہ تحریک انصاف نے مجھے کیوں نکالا، یعنی اپنے آپ کو نواز شریف سے انہوں نے ملا بھی دیا۔ پھر انہوں نے کہا نواز شریف کو ایون فیلڈ یا پاناما پر نکالا جاتا تو الگ بات تھی، لیکن انہیں بیٹے سے تنخواہ نہ لینے پر نااہل کیا گیا۔ اب یہ بیانیہ مریم نواز کا، یہ جو بیانیہ نا کہ بیٹے سے تنخواہ نہ لینے پر، یہ ایکچولی اقامہ رکھنے پہ نواز شریف کو نکالا تھا۔ اقامہ نارملی منی لانڈرنگ کے لیے استعمال کیا جاتا ہے، اور ایک وزیر اعظم کسی اور کمپنی میں ملازم نہیں ہو سکتا، اس کو ڈکلیئر کرنا پڑتا ہے ہر چیز کو، تو اپنی معلومات کو چھپانے کا بھی ایک جرم انہوں نے کیا تھا۔ دوسرا ایسا نہیں ہے جو کہا جاتا ہے، وہ فیکٹس کچھ اور ہیں بیٹے سے تنخواہ نہ لینے پر۔ یہ فواد چودھری صاحب سے آپ پوچھیں، یا اس دور میں جو لوگ قانون کو سمجھتے ہیں، یا آپ صدیق جان سے پوچھیں، یا باقی لوگ جو اس وقت کورٹ رپورٹر ہیں ان سے پوچھیں۔ ارشد شریف صاحب نے اس پہ بہت پروگرام کیے ہیں، میں نے بہت کیے ہیں، تو ساری دنیا فیکٹس جانتی ہے کہ نواز شریف کو اس لیے نہیں نکالا کہ بیٹے کی کمپنی سے تنخواہ نہیں۔ یہ تو مریم نواز نے بعد میں بیانیہ بنایا، یہ تو ان لوگوں نے بنایا، اور شیر افضل مروت صاحب مریم نواز کے بیانیے کو آگے بڑھا رہے ہیں کہ نواز شریف کو بیٹے سے تنخواہ نہ لینے پر نکالا گیا۔ یہ وہ والا بیانیہ ہے جو مریم نواز نے بنایا تھا، اور نواز شریف کو نکالے جانے کو انہوں نے غلط بھی کہہ دیا، اور ساتھ یہ بھی کہہ دیا کہ جیسے ان کو نکالا گیا ویسے ہی مجھے نکالا گیا، مجھے بھی سمجھ نہیں آئی، ان کو بھی سمجھ نہیں آئی۔ تو اس طریقے کا انہوں نے اسٹیٹمنٹ دیا۔ پھر ایک اور ان کا اسٹیٹمنٹ آیا، وہ اسٹیٹمنٹ یہ ہے کہ انہوں نے یہ کلیم کیا کہ عمران خان کے ذہن میں ڈالا گیا کہ میں ان کی جگہ لینا چاہتا ہوں، تو اس لیے مجھے پارٹی سے نکالا گیا۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا عمران خان اتنا انسیکیور آدمی ہے؟ کیا عمران خان اتنا ڈرا ہوا آدمی ہے کہ وہ ایک شخص کی پاپولیرٹی سے ڈر جائے گا؟ پاکستان کے سب سے طاقتور اور پاپولر لوگوں سے لڑائی لی ہے عمران خان نے۔ پاکستان کا سب سے پاپولر پاکستان کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ کا ادارہ تھا، اور ان کے فیصلوں کے آگے کوئی بول نہیں سکتا تھا۔ عمران خان نے بغیر ڈرے اور گھبرائے ان کے سامنے بند باندھا ہے۔ اگر وہ انسیکیور ہوتا تو وہ اس لڑائی میں اترتا ہی نہ۔ عمران خان اگر انسیکیور ہوتا تو وہ نواز شریف اور بڑے بڑے پولیٹیکل لیڈر کے ساتھ اتحاد بناتا، نہ کہ ان کے سامنے کھڑا ہوتا۔ تو یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ اپنی پارٹی کے اندر ایک آدمی کو پاپولر ہو رہا ہے تو عمران خان اس کے خلاف ہو جائے گا، یا اسے لگے گا یہ اس کی جگہ لے لے گا؟ انسیکیور نہیں ہے عمران خان، اس بات کا تو مجھے آئیڈیا ہے۔ یہ شیر افضل مروت صاحب کے دماغ میں مجھے لگتا ہے لوگ الٹی باتیں ڈال رہے ہیں، ان باتوں سے نقصان ہوگا، فائدہ نہیں ہوگا۔ ناظرین، مریم نواز نے عجیب و غریب اسٹیٹمنٹ دے دیا۔ کلیم آپ دیکھیں ان کا کیا ہے کہ یوتھ کو سمجھ آ گئی ہے کہ کس نے ہمارا مستقبل تباہ کیا اور کون دن رات ہمارا مستقبل بنانے کی کوشش کر رہا ہے۔ پھر کلیم کیا کہ یوتھ عمران خان کے ساتھ نہیں، میرے ساتھ کھڑی ہے۔ اب معاملہ بڑا سیدھا ہے کہ ٹیسٹ کر کے دیکھ لیں، عالیہ حمزہ کے ساتھ گھس جائیں کسی بھی کالج میں اور جا کے چیک کر دیں لوگ آپ کے ساتھ کھڑے ہیں یا عالیہ حمزہ کے ساتھ کھڑے ہیں، یا نواز شریف کے ساتھ یاسمین راشد صاحبہ کا مقابلہ کرا لیں کسی بھی حلقے میں، کسی بھی جگہ پہ، کسی بھی میدان میں، پتہ چل جائے گا کہ عوام کس کے ساتھ کھڑی ہے۔ تو یوتھ آپ کی شکل بھی نہیں دیکھنا چاہتی۔ یہ آپ زبردستی بٹھا کے بچوں کو جو اذیت دیتے ہیں نا وہاں پہ کہ پیارے بچوں، تو یہ وہ اسٹیریو ٹائپ کا پورا پروگرام ہوتا ہے آپ کا، باقاعدہ ڈیزائنڈ قسم کا، تو اس سے بچے متنفر ہیں۔ میں چیلنج کرتا ہوں یہ ظلم، فسطائیت اور جبر ختم کریں اور اجازت دیں، تو آج نوجوان ان کو 2 دن کے نوٹس پہ بتا دے گا کہ وہ کس کے ساتھ کھڑا ہے۔ لیکن جتنا ظلم، جبر اور فسطائیت یہ کرتے ہیں اس ماحول کے اندر، اس گھٹن کے ماحول کے اندر بھی نوجوان وقتاً فوقتاً بتاتے ہیں اور بار بار یہ بتاتے ہیں کہ وہ کس کے ساتھ کھڑے ہیں۔ اور اب جعلی اپنی مقبولیت کے چکر میں بڑے عجیب و غریب اور چیپ کام شروع کر دیے انہوں نے۔ یہ آپ کو میں ایک تصویر دکھاتا ہوں، یہ دیکھیں آپ، یہ ایک بندہ ہے، اس نے ایک ٹویٹ کیا اور نیچے ایک دلہا دکھایا، دلہے کے ساتھ ایک بندہ کھڑا ہوا ہے، اور یہ جو دلہا ہے
اس کو سرما شرما ڈالا ہوا ہے انہوں نے, سر پہ اس کے پگڑی بھی ہے, اور اس کے گلے میں ایک ہار ہے جس کے ایک طرف مریم نواز, ایک طرف نواز شریف, اور نیچے کوئی 2 بندے اور ہیں. ان 2 بندوں میں سے ایک بندہ تو مجھے وہی لگتا ہے جو اس کے ساتھ کھڑا ہے, اور دوسرا بندہ جو ہے وہ کوئی اور ہے. اور اس کے اندر جو ٹوٹل پیسے ہیں وہ 1 2 3 400 روپیہ بھی ہے اس کے اندر, ہار کے اندر. تو 400 روپیہ ہار کے اندر ہے, اور 4 تصویریں اس کے اندر, 100 روپیہ فی تصویر. تو یہ جناب انہوں نے لگایا. تو مریم نواز نے اس کے اوپر ٹویٹ کیا کہ شادی مبارک, اور دل والی آنکھیں لگائیں کہ جناب بڑا کمال ہو رہا ہے. مقبولیت جو ہے وہ اس جذبے کو شکست دی نہیں جا سکتی. جناب عمران خان صاحب کی جب فوٹو والا ہار نکلتا ہے نا, یا فوٹو نکلتی ہے شادی میں, تو سینکڑوں لوگ وہاں پہ کھڑے ہو کے اپریشیٹ کر رہے ہوتے ہیں. اور یہ 2 لوگ اپنے ویڑے میں کھڑے ہو کے چھپ چھپا کے یہ ایک تصویر بنا کے 400 روپیہ لگا کے ہار کے اوپر, تو یہ اپریسیشن لے رہے ہیں. اور اپریسیشن کون؟ وزیر اعلیٰ پنجاب کر رہی ہے. آپ اندازہ کریں کہ کس لو لیول پہ یہ لوگ پہنچ گئے ہیں, اور ان کی عوامی مقبولیت کا حال کیا ہے, کتنے یہ ڈرے ہوئے اور پریشان ہیں, اور عمران خان کی نقل کرنے کا ان کو کتنا شوق ہے. یعنی نقل کے لیے بھی عقل کی ضرورت ہوتی ہے, لیکن عقل جو ہے وہ بازار سے تو ملتی نہیں ہے کہ یہاں سے سوئٹزرلینڈ جائیں گے تھوڑی عقل لے لیں گے, لنڈن جائیں گے وہاں سے تھوڑی سی عقل خرید لیں گے. وہ تو ایسی ملتی نہیں ہے, وہ تو کامن سینس ہے. اس کے لیے تو عمران خان نے کہا تھا نا کہ ایک تو یہ پڑھے لکھے نہیں ہیں, اور اوپر سے یہ کوشش بھی نہیں کرتے. عمران خان صاحب نے کہا تھا, اور واقعی میں یہ لوگ کوشش بالکل ہی نہیں کرتے. ناظرین ایک اور خبر ہے, اور معیشت کے حوالے سے اس میں مزمل اسلم صاحب نے ٹویٹ کیا, اور اسٹیٹ بینک آف پاکستان کا ایک ڈیٹا انہوں نے شیئر کیا ہے. ڈیٹا یہ کہتا ہے, دا اسٹیٹ بینک آف پاکستان فارن ایکسچینج ریزرو ہیو ڈراپڈ بائی نیئرلی $1 billion in just 8 weeks from December 13 to February 7. پاکستان کے جو اسٹیٹ بینک کے ذخائر ہیں وہ 2 مہینے سے کم عرصے میں جو گر گئے ہیں بہت تیزی سے, ان میں $1 ارب کی کمی ہو گئی ہے. حتیٰ کہ یہ بہت ساری چیزیں سرپلس بتا رہے ہیں. اب یہ پیسہ گیا کہاں, اس کے بارے میں کوئی جواب دے گا؟ $1 ارب کے لیے پاکستان کبھی ادھر بھاگتا ہے, کبھی ادھر بھاگتا ہے, کبھی اس کی منت کرتا ہے, کبھی IMF کے پاس جاتا ہے, کبھی ورلڈ بینک کے پاس جاتا ہے, کبھی UAE میں جاتے ہیں, کبھی سعودی عرب میں جاتے ہیں, کبھی چائنا میں جاتے ہیں. ہر ایک سے جا کر پیسہ مانگتے ہیں. ابھی جو پاکستان کا ڈپٹی وزیر اعظم ہے وہ امریکہ میں موجود ہے, کوشش کر رہا ہے کہ ملاقات ہو جائے, کوئی بات بن جائے, کچھ کر کے دیکھ لیں, نہیں ہو پا رہا. دوسری جانب سابق صدر عارف الوی, جن کے ساتھ صرف عمران خان کا نام جڑتا ہے, وہ امریکہ میں موجود ہیں, اور ان کی امریکن حکومت کے نمائندوں سے اوپر نیچے لگاتار ملاقاتیں ہو رہی ہیں, اور کامیاب ملاقاتیں ہو رہی ہیں. تو یہ فرق تو ہے, اور یہ ایک بڑا فرق ہے کہ امریکن یا امریکہ کی آنے والی حکومت کو اس بات کی سمجھ آ گئی ہے کہ پاکستان میں جو بیٹھی ہوئی حکومت ہے یہ ملٹری بیکڈ حکومت تو ہے, لیکن ان کے پاس عوام کی سپورٹ نہیں ہے. لیکن دوسری جانب جو حکومت میں نہیں ہے, جن کو جیلوں میں ڈالا ہوا ہے, وہ عوامی سپورٹ کے ساتھ کھڑے ہیں, اور ان کے ساتھ ناانصافی ہو رہی ہے. کم سے کم امریکن حکومت کو اس بات کا پتہ ہے. اب وہ اس پہ کچھ کرتے ہیں یا نہیں کرتے, یہ پھر بعد میں ہم دیکھیں گے اور سمجھ آ جائے گی. ایک چیز اور ناظرین میں آپ کو جاتے جاتے بتاؤں, اور وہ یہ ہے کہ سعد رفیق صاحب نے ایک سٹیٹمنٹ دیا, اور انہوں نے کہا جی عمران خان صاحب کسی سیاسی مخالف کی وجہ سے نہیں, اپنی وجہ سے جیل میں قید ہے. اس کا ذرا مطلب سمجھیے گا, وہ یہ بات سمجھ رہے ہیں کہ عمران خان نے جیل سے باہر تو آ جانا ہے, تو پھر باری ہماری آ جائے گی. تو وہ یہ اپنے سر سے اتار رہے ہیں کہ نا ہماری وجہ سے جیل میں نہیں ہے, انہوں نے خود پنگے لیے ہوئے ہیں اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ, تو یہ اپنی وجہ سے جیل میں ہے, ہماری وجہ سے نہیں ہے. تو اپنی جان چھڑا رہے ہیں, لیکن جان چھوٹے گی نہیں نا. وجہ یہ ہے کہ ساری سہولت کاری تو ان لوگوں نے مل کر کی ہے, اور ہر چیز کے اندر یہ شامل تھے, اور نہ صرف ان گناہوں کا یہ حصہ بنے, بلکہ انہوں نے اپنے کیسز معاف کروائے NRO 2 کر کے. اگر NRO 2 ریورس ہوا تو ان سب کا جو مستقبل ہے وہ جیل میں ہی ہوگا. اب تک کے لیے اتنے, اپنا خیال رکھیے گا, اپنے چینل کا بھی. اللہ